बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, प्रॉपर्टी फेयर डीलिंग के प्लेटफॉर्म से एहसन साकिब डार। डियर व्यूअर्स, हमारे क्लाइंट ने हमें पूछा है जी सिटी हाउसिंग सोसाइटी का, उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा के पूछा कि व्हाट्स नेक्स्ट, सिटी हाउसिंग का फ्यूचर क्या है। और इस मतलब मैं जस्ट उनको यही डिस्क्राइब करूँगा कि सिटी हाउसिंग सोसाइटी का फ्यूचर जो है, आप मेरे हिसाब से वो पुर्तगाल से हैं, तो मेरा उनसे क्वेश्चन मार्क ये है कि आप इतनी पाकिस्तान को छोड़ के इतनी दूर क्यों गए, किस लिए गए? बिकॉज ऑफ फैमिली, क्या अपने फाइनेंशियल लाइफ को या अपने बच्चों को एक अच्छी लाइफ देना चाहते हैं, इसलिए आप फॉरेन गए हैं? तो मेरा उनसे क्वेश्चन ये है कि सिटी हाउसिंग सोसाइटी आने वाले वक्त में इंशाल्लाह बहुत बड़ा नाम होगा, क्योंकि सिटी हाउसिंग सोसाइटी में आपको लिविंग स्टैंडर्ड दे रहा है, आपकी सिक्योरिटी, आपको सबसे पहले पाकिस्तान में इशू है सिक्योरिटी का। यकीन माने जो भी फॉरेन से आता है वो अब सिटी हाउसिंग में आके रेंटल क्लाइंट इतना है हमारे पास, यानी इतने रेंटल हैं कि सारा ओवरसीज है आपका, चाहे वो उसका भाई घर किसी भी गांव में है, किसी भी शहर में है, किसी भी अच्छे एरिया में। एक मास वाई आपका कैंट एरिया, यानी जहाँ पे आपको आर्मी करती है, आपकी सिक्योरिटी करती है, उसके अलावा सेकंड आपके पास ऑप्शन बचता है सिटी हाउसिंग सोसाइटी। सिटी हाउसिंग आर्मी में फिर ये है कि अगर आप कैंट में रहते हो तो वहाँ पे आपको पता है इन आउट पे बड़ी प्रॉब्लम होती है, आपको आईडी कार्ड्स, और आप कैंट के अंदर रेंट पे नहीं रह सकते। अगर रहना पड़े तो उसके लिए काफ़ी बड़ी आपको वो एक पूरा परफॉर्मा होता है, वो फिलअप करना पड़ता है। तो लोग प्रेफरेंस देते हैं सिटी हाउसिंग सोसाइटी को। फिर सिटी हाउसिंग सोसाइटी आपको एक अच्छा माहौल प्रोवाइड करती है, वो माहौल को एंजॉय करने के लिए आप लोग बाहर से आते हैं और अपने आप को सिक्योर फील करते हैं। ये सिटी हाउसिंग सोसाइटी है, इन दिनों की मैं बात कर रहा हूँ। और इन फ्यूचर जब सिटी हाउसिंग सोसाइटी का मोहल्ले वकूफ इतना बड़ा हो गया है कि सेक्टर 1, फिर उसके साथ जो सेक्टर 7 वाला आया है एक्सटेंशन का, फिर इससे आगे अब आईफल डिलीवर होने जा रहा है। आप ये 3 एक किस्म के ब्लॉक हो गए, फेज 1, फेज 2 और फेज 3 के। लेकिन सिटी हाउसिंग सोसाइटी ने ऐसी कोई क्रिएट नहीं की कि ये फेज लैदा है, वो फेज लैदा है, ये फेज लैदा है। अल्हम्दुलिल्लाह सिटी हाउसिंग सोसाइटी एक ब्रांड है, और जिसमें मैं आपको ये गारंटी दे रहा हूँ कि जैसे नजायज़ तजावज़ात के हवाले से जेलम सिटी में काफ़ी बड़ा ऑपरेशन हो रहा है इन दिनों, और मैं आपको ये भी आपको ये एक बात बताना चाह रहा हूँ कि सिटी हाउसिंग सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा ब्रांड, जिनको हम ब्रांड बोलते हैं, वो अब सिटी हाउसिंग सोसाइटी का रुख करना स्टार्ट हो गए हैं। क्योंकि यहाँ पे आप 4000 घर जो हैं वो यहाँ पे प्लस हाउसेज यहाँ पे बन रहे हैं, और 2500 के करीब जो घर हैं वो यहाँ पे लिविंग इंजॉय कर रहे हैं, जिसकी आपको मुंह बोलती मैं ये सबूत दे सकता हूँ कि सिटी हाउसिंग सोसाइटी में आप आएँ, आप पहले रेंट पे घर लें, और फिर आप देखें कि यहाँ पे पार्क कितने वसी और रीज हैं। आप यकीन माने, आप मशीन मोहल्ला नंबर 3 में चले जाएं, आप बिलाल टाउन में चले जाएं, आप किसी भी ऐसे एरिया में चले जाएं जो आप कहते हैं कि यहाँ पे लिविंग अच्छी है, लेकिन ना वहाँ पे आपको कोई ग्राउंड मिलेगा, ना आपको यहाँ पे पार्क मिलेगा, ना आपको अदर कोई फैसिलिटी मिलेगी। यहाँ पे आपको बच्चों के लिए खेलने के लिए ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड लैदा है, क्रिकेट ग्राउंड लैदा है, उसके अलावा आपको स्कूल मिलेंगे, आपको ग्रोसरी स्टोर्स मिलेंगी, आपको जिम मिलेगा, आपको एक यानी ज़रूरत ज़िंदगी की तमाम तर चीज़ें मिलेंगी। यहाँ पे आपको फूड के हवाले से, आपको क्वालिटी फूड के हवाले से आपको कोरमा रेस्टोरेंट मिलेगा। अब शेख जो है, शेख होटल वाले, वो सी ब्लॉक में आ चुके हैं, डार्क टाइल्स वाले आ चुके हैं, और बैंकिंग के हवाले से तमाम बैंक यहाँ पे आ चुके हैं। ये फ्यूचर है, इंशाल्लाह नियर फ्यूचर आप देखेंगे कि सिटी हाउसिंग सोसाइटी एक बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है। अगर इसकी आप मिसाल देखना चाहते हैं तो सिटी हाउसिंग सोसाइटी सियालकोट का रुख कर लें, या सिटी हाउसिंग सोसाइटी गुजरांवाला का रुख कर लें, हमारे करीब 3 है ये वाले प्रोजेक्ट। तो इसमें मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि सिटी हाउसिंग इज़ अ ब्रांड, क्योंकि आप सबको अब मैं छोटी सी मिसाल देता चलूँ कि कोई भी शख्स है, कितना भी अच्छा होना, उसकी बुराइयां उसके जीते जी होती रहेंगी, ठीक है। जैसे ही उसके साथ या कोई ज्यादती हो, या उसके साथ कोई वारदात हो जाए, या उसका कहीं डेथ हो जाए, तो वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान बन जाता है। हर बंदा उसको बोलेगा नहीं यार बड़ा अच्छा बंदा था, नहीं यार बड़ा अच्छा बंदा था। तो इन बातों से ये हमारी साइकी है, इस साइकी से निकलें पॉजिटिव होकर। अगर आप यहाँ पे घर बनाना चाहते हैं तो आप मोस्ट वेलकम, यहाँ पे आप प्लॉट बाय करें। हाँ, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर आप किसी अच्छे कंसल्टेंट का इंतखाब करें, जो कंसल्टेंट आपकी ट्रस्ट ब्रेक ना करे।
ٹھیک ہے، اس کی ہاؤ ناؤ لے لیں مارکیٹ سے، اس کے ذہن کو پہلے پڑھ لیں، اس سے گوسپ لگا کے، آپ گپ شپ لگا کے اس کو پہلے دیکھ لیں کہ وہ آپ کے حق میں بہتر ہے یا نہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کا انشاءاللہ فیوچر ہوں گی۔ تو میرا آپ سب سے یہی کہنا ہے کہ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کا فیوچر کے متعلق یہ ہم نے ویڈیو بنائی ہے۔ یہ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی جو میں ایک شارٹ سا آپ کو یہ بھی بیک سائڈ پہ لے چلوں تو سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی جب 2014 میں یہاں پہ آئی تو اس وقت آپ کا پلاٹ 11 لاکھ روپے کا تھا، اور آج وہ 5 مرلے کا پلاٹ ڈی بلاک میں اور بی بلاک میں اور پلس آپ کا کے بلاک میں جی بلاک میں 50 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے اس ٹائم پلاٹ، یعنی آپ کی رقم 5 گنا ہوگی ہے۔ تو یہی آپ سوچیں کہ اگر آج آپ یہاں پہ پلاٹ بائی کر رہے ہیں 50 کا تو نیئر فیوچر انشاءاللہ یہ 75 کے راؤنڈ اباؤٹ ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ اور یہ میری پرسنل رائے ہے، میں کسی کو یہ سجیشن نہیں کر رہا، لیکن میرا یہ کام ہے، میں اس کام کو اچھے طریقے سے دیکھ رہا ہوں۔ میں پچھلے 7 سال سے ریل اسٹیٹ سے منسلک ہوں، میں آپ کو سروسز پرووائڈ کر رہا ہوں۔ نیو میٹرو سٹی اور سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی میں 2 پروجیکٹس ہیں، سٹی ہاؤسنگ کھاریاں اور نیو میٹرو سٹی گجر خان، نیو میٹرو سٹی کھاریاں کے حوالے سے۔ تو آپ ہماری رائے لے سکتے ہیں، ہمیں مشورہ، ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ہر جگہ جہاں پہ آپ رہتے ہوں، جہاں پہ 2 انسان ہوں گے وہاں پہ لڑائی لازمی ہوگی اور گلے شکوے لازمی ہوں گے، ایون آپ کے بھائی بھی ہوں تو ان کے بھی گلے شکوے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں جو آپ کو نیئر فیوچر بتائیں گی۔ لیکن سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کو اگر آپ تھوڑا سا بیک پہ چلے جائیں 2 سال پہلے تو سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی میں لائٹس کا ایشو تھا اور یعنی سیکیورٹی کا ایشو تھا، لیکن الحمدللہ اس ٹائم وہ سارے مسئلے سارٹ آؤٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ جو ٹیگ سسٹم ہے وہ بھی لاگو ہو گیا گیٹ کے اوپر، اب کافی زیادہ جو کہہ لیں کہ جو لوگ وداؤٹ انفارمیشن اندر آ جاتے تھے ان کے اوپر بھی اب بین سسٹم لگنے جا رہا ہے۔ تو یہ بہت پازیٹیو نیوز ہے۔ انشاءاللہ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ایک بہت بڑا برانڈ ہے اور نیئر فیوچر یہاں پہ لوگ ہاؤس بلڈ اپ کرنے آئیں گے۔ اب سب سے پہلے میں آپ کو لاسٹ میں ایک بات بولتا چلوں کہ آپ جسٹ ایک دفعہ آئیں ڈانسنگ فاؤنٹین، ان دنوں میں اناؤنسمنٹ بھی دے دوں، ان دنوں آپ کا ڈانسنگ فاؤنٹین جسٹ اونلی سنڈے کو چل رہا ہے، 8 بجے 7:30 بجے سے لے کے 9:30 بجے تک اس کی ٹائمنگ ہے۔ اگر آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لازمی اس ٹائم آئیں، سنڈے والے دن، ساتھ فوڈ اسٹریٹ بھی انجوائے کریں اور ساتھ ڈانسنگ فاؤنٹین کا ماحول بھی انجوائے کریں۔ صرف کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں پہ جس بندے کو میں نے وزٹ کروایا ہے اس نے بولا کہ احسن بھائی یہاں پہ میرا ایک گھر ہونا چاہیے لازمی۔ اور یہ اگر آپ یہاں پہ اس ایریا میں آ کے آپ بولتے ہیں کہ احسن بھائی آپ غلط بات کر رہے ہیں تو پھر آپ جو مرضی بولیں، لیکن میرا یہ سجیشن ہے کہ یہاں پہ آپ نے لازمی اپنا گھر بنانا ہے، کیونکہ کل کو یہاں پہ پلاٹ بہت ایکسپینسو ہونے والے ہیں اور انشاءاللہ آپ بھی دیکھیں گے اور ہم بھی دیکھیں گے کہ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کا فیوچر بہت برائٹ ہے۔ تو آپ کے لیے اسپیشلی ویڈیو بنائی ہے۔ مزید اگر آپ کے کوئی کمنٹس ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لازمی شیئر کیا کریں تاکہ پراپرٹی کے ریلیٹڈ انفارمیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ تھینکس فار واچنگ ویڈیو، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔